अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल हैं आपके। उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे, खुशबाश होंगे और सेहतमंद तंदुरुस्त होंगे। दोस्तों, आज मैं जो आपको क़िस्सा सुनाने जा रही हूँ वो सच्चाई पर मबनी है और वो मुझे एक चौकीदार ने बताया जो कि एक स्कूल का मुलाजिम था। उसने मुझे बताया कि बहुत अरसे पुरानी बात है कि वो एक जगह पर जॉब करता था जो कि एक कंपनी थी या कोई फैक्ट्री थी। उस फैक्ट्री में कोई भी नहीं टिकता था। 2 से 3 दिन गुजारने के बाद उस फैक्ट्री में जो भी काम करता वो उल्टे पांव वापस भाग जाता था। कोई वहाँ पर नहीं टिकता था क्योंकि वो फैक्ट्री, सुनने में आया है कि वो फैक्ट्री काफ़ी अरसे से बंद थी और उसमें कोई भी काम होता तो ज़्यादा अरसे तक चल नहीं पाता था। उसके आसपास मकानात थे लेकिन बहुत दूर दूर मकानात थे सिवाय एक मकान के। खैर, जो चौकीदार था उसकी ड्यूटी लगी फैक्ट्री के अंदर। चौकीदार ने कहा कि जो फैक्ट्री थी उसके सामने वाला जो मकान था वो बहुत टूटा फूटा अजीबो गरीब मकान था। चौकीदार क्योंकि सारा टाइम रात में ड्यूटी करता था इसलिए बाहर कुर्सी पर बैठ जाया करता था और अक्सर मकान की तरफ देखा करता था। कुछ दिन तक उसने ड्यूटी दी क्योंकि वो एक बहादुर इंसान था और जो भी वाक़यात थे उस पर बिलीव नहीं करता था। उसको यकीन नहीं था, वो समझता था कि लोग काम चोर हैं, बस ऐसे ही चले जाते हैं। उसको यकीन नहीं था कि ऐसे मामलात भी हो सकते हैं। लेकिन एक रोज़ उसने देखा कि जो मकान बिल्कुल सामने है वहाँ पर एक बहुत ही हसीन खूबसूरत सी लड़की उसको दिखाई दी जो कि उसको देखकर मुस्कुरा रही थी। चौकीदार को पहले तो कुछ अजीब सा लगा कि ये लड़की क्यों मुस्कुरा रही है, लेकिन आपको तो पता है कि जब कोई लड़की मुस्कुराती है तो ज़ाहिरी बात है अगर कोई चौकीदार हो या कोई भी होता है बंदा, वो कुछ देर तक तो अवॉइड करेगा लेकिन उसके बाद उसको रिस्पॉन्स ज़रूर देगा। तो इसी तरीके से चौकीदार ने भी उसको स्माइल पास कर दी। चौकीदार ने ये नहीं सोचा कि इतने सुनसान एरिया के अंदर एक मकान है और उसमें एक हसीन सी खूबसूरत सी लड़की जो कि बहुत यंग है उसको देख के मुस्कुरा रही है तो कौन हो सकती है। खैर, कुछ दिन तक यही सिलसिला रहा। दूसरे दिन भी चौकीदार ड्यूटी दे रहा था रात में तो उसको फिर वो हसीन सी लड़की नज़र आई। फिर तीसरे दिन, चौथे दिन, इस तरीके से एक हफ़्ता हो गया। जब भी चौकीदार ड्यूटी देता था रात में और मकान की तरफ देखता था तो उसको ऊपर से एक लड़की जो कि फर्स्ट फ्लोर या सेकंड फ्लोर में थी बहुत हसीन सी खूबसूरत सी नज़र आती थी। अब तो ये हो गया था कि उस लड़की ने उसको हाथ हिलाना शुरू कर दिया था। वो हाथ के इशारों से बातें भी करती थी जिस पे चौकीदार को भी हिम्मत हुई और चौकीदार ने भी बढ़ावा दिया और चौकीदार ने भी बातें करनी शुरू कर दी। पहले तो इशारों में, लेकिन फिर चौकीदार ने सोचा कि इतनी रात गए, मैं ज़ाहिरी बात है अकेला बैठा रहता हूँ, बोर होता रहता हूँ, क्यों ना मेरा टाइम पास हो जाएगा और मुझे एक अच्छी कंपनी भी मिल जाएगी। तो अब ये हुआ कि चौकीदार रात में बैठता था, इस तरह से उसकी ड्यूटी भी हो जाती थी और वो लड़की से बातें भी करता था। लड़की का घर और जो फैक्ट्री थी उसमें बहुत ही कम डिस्टेंस था, जैसे 4 से 5 फुट का, मतलब क्योंकि जो गली थी वो बहुत कंजस्टेड थी तो इतनी थी कि चौकीदार और उस लड़की का आमना सामना जब होता था तो जो लड़की फर्स्ट फ्लोर पर और अपनी खिड़की से या बालकोनी से देख रही होती थी तो उसका चेहरा चमक रहा होता था और क्लियर नज़र आ रही होती थी। इतना फासला था, आप लोग खुद समझ सकते हैं कि कितना फासला होगा। इस तरीके से दिन गुजरते गए और 1 महीना हो गया तकरीबन और चौकीदार की और उस लड़की की बहुत अच्छी दोस्ती हो गई थी। क्योंकि लड़की नहायत ही हसीन थी इसलिए जो चौकीदार था उसके ख़यालों में गुम रहता और उससे बातें करके बहुत खुशी महसूस करता था। उस लड़की ने भी बातचीत शुरू कर दी थी। अब चौकीदार ने उससे एक डिमांड करना शुरू कर दिया कि हम जो है जब भी बात करते हैं तुम हमेशा ऊपर से क्यों बात करती हो, तुम नीचे क्यों नहीं आती हो, नीचे आओ, मुझसे मिलो, आकर बात करो, मैं तुम्हें देखना चाहता हूँ।
تم بس اوپر ہی اوپر بات کر کے چلے جاتی ہو، تو ایسا کیوں ہے، تم نیچے کیوں نہیں آتی ہو؟ تو اس پر لڑکی مسکراتی ہے اور اکثر کہا کرتی ہے کہ نہیں، میں اس وقت نیچے آؤں گی جب تم مجھ سے وعدہ کرو گے کہ تم مجھ سے شادی کرو گے. اگر تم مجھ سے وعدہ کرتے ہو تو تبھی میں نیچے آؤں گی، ہم دونوں کو شادی کرنی چاہیے. اور وہ لڑکی جو ہے وہ خوب اکساتی تھی کہ چوکیدار ہاں کر دے، لیکن چوکیدار کوئی جواب نہیں دیتا تھا. اور وہ لڑکی روز اس سے کہتی تھی کہ تم مجھ سے شادی کب کرو گے، مجھ سے شادی کر لو، میں نیچے آ جاؤں گی. لیکن جو چوکیدار ہوتا تھا پتہ نہیں کیوں وہ جواب نہیں دیتا تھا اس کی بات کا. اس طریقے سے کافی عرصہ گزر گیا، 2 مہینے گزر گئے، 3 مہینے گزر گئے، اور چوکیدار اور لڑکی کی باتیں ہوتی رہیں ایسے ہی. چوکیدار نیچے بیٹھ کے باتیں کرتا تھا اور جو لڑکی تھی وہ اوپر سے جواب دیتی تھی اور اوپر سے اشاروں میں اور اوپر سے باتیں ہوتی تھیں. لیکن جب بھی وہ کہتی تھی کہ میں نیچے آؤں گی مگر ایک شرط پہ کہ تمہیں مجھ سے شادی کا وعدہ کرنا ہوگا، تم مجھ سے شادی کرو گے تو میں نیچے آؤں گی، لیکن اس بات کا چوکیدار کو جواب نہیں دیتا تھا. ایک دفعہ کا ذکر ہے کہ چوکیدار کو پتہ نہیں کیا سوجی، اس نے کہا ہاں ہاں میں تمہاری بات مان لیتا ہوں، تم نیچے تو آؤ، میں تم سے شادی کرنے پر تیار ہوں، ٹھیک ہے نا، تم بس نیچے آؤ، میں تم سے شادی کر لوں گا. بس 5 منٹ ہی گزرے ہوں گے کہ چوکیدار دیکھتا ہے کہ سامنے سے دروازہ کھلتا ہے اور سیڑھیوں پر سے ایک بہت ہی پیاری سی خوبصورت سی لڑکی اترتی ہوئی آتی ہے. یہ دیکھ کے چوکیدار بڑا خوش ہوتا ہے کہ چلو آج تو یہ نیچے اتری، آج تو میں اس کو دیکھوں گا کہ یہ ہے کیسی. کیونکہ چوکیدار کو صرف اس کا فیس ہی نظر آتا تھا، چوکیدار کو سوائے چہرے کے اور کچھ نظر نہیں آتا تھا، اس لیے اس کی تمنا آج پوری ہونے جا رہی تھی. تو اس لیے وہ بہت خوش تھا کہ آج میں آمنے سامنے دیکھوں گا، اور جو لڑکی بولتی ہے کہ شادی کرنی ہے تو ہاں ٹھیک ہے، میں دیکھوں گا مجھے کیا کرنا ہے، لیکن ایٹ لیسٹ نیچے تو آ جائے اس بہانے وہ. تو جب وہ اتر کر آتی ہے تو چوکیدار فوراً بھاگ کر دروازے کی طرف کھڑا ہو جاتا ہے. اب جب چوکیدار دیکھتا ہے اس لڑکی کو تو لڑکی نہایت ہی خوبصورت، حسین ترین، اور اس کا جو اسٹرکچر ہوتا ہے، جو اس کا فیگر ہوتا ہے وہ بہت ہی حسین اور بہت ہی خوبصورت ہوتا ہے. چوکیدار جو ہے لڑکی کو دیکھ کر بالکل گمسم ہو جاتا ہے اور بہت زیادہ ایکسائٹیڈ ہو جاتا ہے. لیکن اچانک سے کچھ ایسا ہوتا ہے کہ چوکیدار الٹے پاؤں بھاگنے کو کرتا ہے. چوکیدار کی جو نظر ہے وہ اچانک سے لڑکی کے پاؤں کی طرف پڑتی ہے. یہ دیکھ کر چوکیدار کی چیخیں نکل جاتی ہیں، اس کی سانسیں اوپر کی اوپر نیچے کی نیچے رہ جاتی ہیں، کیونکہ اس لڑکی کے پاؤں الٹے ہوتے ہیں. وہ جیسے ہی لڑکی کے پاؤں دیکھتا ہے اور اس کے ہوش گم ہو جاتے ہیں، کیونکہ وہ لڑکی کے پاؤں الٹے ہوتے ہیں، اور تیزی سے ساتھ بھاگنے لگتا ہے. اور اس کو پتہ نہیں ہوتا کہ اس نے اپنا سارا سامان وہیں پر چھوڑا ہوا ہوتا ہے. جیسے ہی وہ بھاگتا ہے پیچھے سے لڑکی کی خیخوں کی آوازیں آ رہی ہوتی ہیں، جیسے وہ لڑکی جو ہے اس کا مذاق اڑا رہی ہو یا اس پر طنز کر رہی ہو کہ دیکھو میں اپنی اصلی حالت میں آ گئی ہوں اور اب تم مجھ سے شادی نہیں کر رہے ہو اور اب تم ڈر کے مارے بھاگ گئے ہو. اس کے بعد اس چوکیدار نے، جو کہ بہت زیادہ دلیر بنتا تھا، بہت زیادہ بہادر بنتا تھا، اس نے وہاں کا رخ کبھی نہیں کیا اور وہ جاب چھوڑ دی. تو آپ لوگوں کو کیسی لگی یہ اسٹوری؟ امید ہے کہ پسند آئی ہوگی. اگر پسند آئی ہے تو پلیز چینل کو لائک اور سبسکرائب ضرور کر دیجیے تاکہ نیو ویڈیوز آپ تک پہنچ سکیں. جزاک اللہ.